बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुमारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। रावलपिंडी की जी मुख्तलिफ शाहराहों पर यौम मज़म्मत गद्दार पाकिस्तान के जो पोस्टर्स हैं आवेज़ा कर दिए गए हैं। जब रुक कर उसको देखा गया तो उस पर साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की तस्वीर लगी हुई थी, जिसको कालक लगाकर काला किया गया था। यानी कि साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान, जिन्होंने पूरी दुनिया में जाकर बताया कि इस्लाम क्या है, मज़हब इस्लाम जो है वो क्या चीज़ है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या अहमियत है इस्लाम मज़हब में, और हमें क्यों दर्द होता है जब आप इस तरह से खाके बनाते हैं और उनकी बेहुरमती करने की कोशिश करते हैं। ये वो इंसान है जिसने पूरी की पूरी दुनिया में जाकर पहली बार ऐसा मुसलमान लीडर जिसने लोगों को बताया, गैर मुसलमानों को बताया, पूरी दुनिया की एक एक कौम को और मुल्क को बावर करवाया कि हम लोग कौन हैं और हमारे लिए हमारा मज़हब जो है वो क्या अहमियत रखता है। आज जी पाकिस्तान की शाहराहों पर, मुख्तलिफ जगहों पर उसको गद्दारे वतन जो है ना सिर्फ डिक्लेयर कर दिया गया है बल्कि पोस्टर्स लगाकर उसका चेहरा जो है वो काला कर दिया गया है। जहाँ पर अवाम जो है वो बार बार एक सवाल पूछ रहे हैं कि अगर वो इतना ही गद्दार है तो आप इलेक्शन करवा लें, इलेक्शन करके पता चल जाएगा कि कौन कितना गद्दार है। अगर वो गद्दार है, उसने बहुत बुरा किया है इस मुल्क के साथ और मुल्क के लोगों के साथ या मुल्क के इदारों के साथ, तो उसको वोट नहीं पड़ेंगे। लेकिन इस तरफ कोई आ नहीं रहा। कल जी साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने जो है कौम से खिताब किया। उन्होंने सबसे पहले कहा कि जी मैं ये खिताब इस वजह से नहीं कर रहा कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ रहा हूँ, ऐसा नहीं हो सकता। जी वो लीडर है, वो आखिरी दम तक खड़ा रहेगा क्योंकि उसने ये जो है पार्टी बनाई है। छोड़ने वाले तो बड़ी बड़ी बातें करके उसको छोड़ के चले गए, ऐसे ऐसे लोग साथ छोड़ के चले गए जिन्होंने जो है वो जीने बढ़ने की कस्में खाई थी। और मुझे कोई इस पे हैरानी नहीं हो रही क्योंकि आजकल जो हमारे मुल्क में मम्मी डैडी आशिक पाए जाते हैं, चाहे वो ख़वातीन हो चाहे वो मर्द हो, वो इसी तरीके से जो है वो थोड़ी सी मुसीबत पड़ती है तो जो सालों की मोहब्बत प्यार होता है वो आराम से छोड़ के 9 2 11 हो जाते हैं। कौन सी मोहब्बत, कौन सा प्यार, कौन से हम इस ज़माने में कि लैला मजनू के ज़माने में कि हम उन मोहब्बतों को जो है वो वफ़ा कर सकें। तो आजकल जी फैशन के तौर पर तो मोहब्बतों को अपनाया जाता है। इस वक्त जी उस लीडर के लिए, उस लीडर के मुंह पर जो है वो कालक लगाई गई है। अवाम इस वक्त ये सवाल पूछ रही है, बहुत ज़्यादा पूछ रही है कि गद्दार डिक्लेयर जो है वो किस तरह से किया जाता है। मतलब गद्दार जो होता है उसको डिक्लेयर करने के लिए कोई कोई चीज़ें होती होंगी ना, मतलब अवाम को भी पता चले कि एक इंसान, एक लीडर जो है जो जेल में था। और बिल्कुल जी 8 मई का वाक़या हम सब जो है वो काबिले अफसोस, काबिले मज़म्मत है, बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। लेकिन वो लिस्ट आ गई जहाँ पर जिन लोगों ने सब कुछ किया उनको पकड़ा भी गया, उनको पकड़ दकड़ के सिलसिला भी सारा जारी है। लेकिन अजीब बात है कि इमरान खान के मुंह पर कालक लगाने से अवाम ये पूछ रही है कि ये किस तरह से डिक्लेयर करते हैं कि कौन सा बंदा जो है वो गद्दार है, कौन सा बंदा गद्दार नहीं है। क्योंकि जो अगर हम बात सोचें, पहला लीडर है पाकिस्तान का, बल्कि पूरी दुनिया में अगर कोई मैं कहूँ कि पहला लीडर है जिसने जाकर अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर ना सिर्फ कश्मीरियों के लिए, जब कश्मीरियों को जो है वो बंद कर दिया गया था, पूरी की पूरी दुनिया खामोश थी, इंसानी हकूक़ की तंजीमें गूंगी बनकर बैठी हुई थी, मुंह में दही जमाकर बैठी हुई थी। ये वही इमरान खान है जिसने जाकर अक़वाम मुत्तहिदा में जो है ललकारा था कि जी ये गलत है, जो इंडियन कश्मीर में इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर में किया जा रहा है वो गलत है। आवाज़ उठाने वाला वही इंसान, ये वही है जो अक़वाम मुत्तहिदा में खड़े होकर जाके पाकिस्तानियों की जज्बात मजरू होते हैं। जब आप हमारे रसूल के बारे में कुछ बोलते हैं, जब आप हमारे मज़हब के बारे में बोलते हैं, मेरे ख्याल में ये वही बंदा है। इतनी जल्दी आप फरामोश नहीं कर सकते। आज जी इसको टैग दे दिया गया है, पता नहीं कौन नामालूम अफराद हैं जिनकी जानिब से जो है ये पोस्टर्स आवेज़ा करवाए गए हैं। अवाम और हम लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं कि जी जो गद्दारी का टैग होता है या गद्दारी की जो सनद है, सर्टिफिकेट, वो किस तरह से मिलता है, कैसे मिलता है। कल को हम भी गद्दार हो जाएंगे। इमरान रियाज जी वो भी गद्दार हैं, अरशद शरीफ साहब दुनिया में नहीं है जी, वो भी गद्दार थे। आप लोग बेहतर जानते हैं कि वो किस तरह के गद्दार थे। तो जी इस वक्त रावलपिंडी की मुख्तलिफ शाहराहों पर यौम मज़म्मत गद्दार पाकिस्तान के बैनर्स आवेज़ा कर दिए गए हैं, जिसमें साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान समेत PTI के दीगर रहनुमाओं की तस्वीर लगाई गई हैं। मरी रोड पर, सदर, कचहरी चौक समेत मुतादिद शाहराहों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की तस्वीर पर
غدار پاکستان کی تحریریں درج کی گئی ہیں, منہ پہ کالک لگائی گئی ہے. اور میں اب اس پہ اور کیا کہوں. آویزہ کیے گئے بینرز پر جی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان, عمران اسماعیل, فروخ حبیب, مراد سعید, ڈاکٹر یاسمین راشد سمیت پی ٹی آئی کے متعدد رہنماؤں کی تصاویریں ہیں اور اس پہ غدار پاکستان ڈکلیئر کیا گیا ہے, یعنی کہ ان کو بھی سرٹیفکیٹ بانٹ دیا گیا. جس طرح سے رانا ثناء اللہ نے کہا تھا ہم ہر حد تک جائیں گے, سر بالکل میں آپ کو ایگری کرتی ہوں, آپ کو میں سیلیوٹ پیش کرتی ہوں, آپ تو ہر حد تک چلے گئے ہیں. اس کے بعد جی ان سے پوچھا گیا عمران ریاض کہاں ہیں, تو آج تک انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ عمران ریاض کہاں پر ہے. ہاں انہوں نے یہ سرٹیفکیٹ اسی وقت دے دیا تھا بیٹھ کر کہ وہ جو ہے وہ صحافی نہیں ہے. سر عوام جو ہے اب چاہتی ہے کہ میٹرک کی سنتیں اور سرٹیفکیٹ کے جو ہم اسکول اور کالجز سے لیتے ہیں وہ کریکٹر سرٹیفکیٹ اور جتنے سرٹیفکیٹ میرے خیال میں اب آپ لوگوں سے لینے چاہیے, کیونکہ پھر اس کی کوئی ورتھ نہیں ہوگی, اسکول کا سرٹیفکیٹ کوئی اہمیت نہیں رکھتا. تو رانا صاحب سے رجوع کریں اور رانا صاحب جو ہے وہ سرٹیفکیٹ وغیرہ بانٹیں گے. اس وقت جی وہ لوگ بھی ان بینرز پہ شامل ہیں جو پریس کانفرنس کر کے 9-11 ہو چکے ہیں, پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں, ان بیچاروں کے منہ پہ بھی کالک لگ گئی ہے. یاسمین راشد کی تصویر کے ساتھ عوام کو جناح ہاؤس لے جانے کی تحریر درج ہے. بینرز پہ یوم مذمت غدار پاکستان کی تحریریں درج ہیں. کچہری چوک کے قریب جو ہے وال آف شیم بنائی گئی ہے اور اس پر سب سے بڑا بینر جو ہے وہ آویزہ کر دیا گیا ہے جس پر پی ٹی آئی کے 21 اراکین کی تصویریں لگائی گئی ہیں, منہ پہ کالک بھی لگائی ہے. پتہ نہیں یہ راتوں رات کیسے لگا دی گئی, ابھی لوگ سوچ رہے ہیں کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ تصویریں جو ہے کہاں سے لگی ہیں اور کیسے لگائی گئی ہیں اور کس نے ڈکلیئر کر دیا ہے ان کو. کل رات کے خطاب میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ میں حکومت کو پہلے بھی آفر کر چکا ہوں, ٹیبل ٹاک کی میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ ہمیں بیٹھ کے بات کرنی چاہیے. ابھی بھی جی کل انہوں نے یہ بات بولی ہے, انہوں نے کہا میں تحریک انصاف نہیں چھوڑ رہا, میں بیٹھ کے بات کرنا چاہتا ہوں, لیکن آج جو ہے وہ بیٹھ کر بات کرنے کے نتیجے میں جو ہے وہ غدار وطن ان کو ڈکلیئر کر دیا گیا ہے اور ان کے منہ پہ کالک لگا دی گئی ہے. آج جی میری آخری سیاسی پریس کانفرنس ہے, یہ کہنا ہے سابق گورنر سندھ پی ٹی آئی رہنما عمران اسماعیل کا. وہ جیسے ہی جیل سے نکلے ہیں, جیل کے نکلتے ہی جو ہے وہ انہوں نے چنچی کرائی اور جا کے پریس کلب پہنچ گئے. پریس کلب پہنچنے کے بعد وہ سیٹ, وہ جو بڑی خوبصورت سی سیٹ ہے جس پہ بیٹھ کر آج کل پاکستان تحریک انصاف کے تقریباً 100 سے زیادہ کارکنان جو ہیں وہ بیٹھ کر کہہ چکے ہیں کہ ہم جو ہے پارٹی بھی چھوڑ رہے ہیں, ہم سیاست بھی چھوڑ رہے ہیں, رونے دھونے کا ناٹک بھی جاری ہے وہاں پر. یہ وہاں پہ جا کے بیٹھتے ہیں اور جا کے کہتے ہیں اور پھر یہ کہانی بھی ختم ہوتی ہے. تو جی پاکستانی اس وقت جو ہے وہ پوچھ رہے ہیں کہ وہ فاطمہ جناح صاحبہ کو بھی غدار وطن جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا گیا تھا. تھوڑا سا بتاتی چلوں, فاطمہ جناح اگر آپ بھول گئے ہوں گے ان کو, وہ قائد اعظم جنہوں نے یہ وطن جو ہے ہمیں بنا کر دیا تھا بڑی محنت کے بعد, جس میں ہمارے باپ داداؤں کی, ہماری جو نسلیں ہیں پرانی ہماری, ان کی جو ہے خون اس سرزمین کو حاصل کرنے میں ہے, ہماری ماؤں بہنیں جو ہیں ان کی عزتیں شامل ہیں اس وطن کو حاصل کرنے میں. اور فاطمہ جناح جو ہے اسی قائد اعظم کی سگی بہن ہے جو ہر جگہ پر ساتھ شامل ہوتی تھیں. ان کو بھی ڈکلیئر کر دیا گیا تھا کہ یہ غدار وطن ہیں, یہ غدار پاکستان ہیں. اور آج سابق وزیر اعظم پاکستان جنہوں نے پوری دنیا میں پاکستانیوں کو سر اٹھا کر جینے کا جو ہے وہ جذبہ دیا, پوری دنیا ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھنا شروع ہوئی ہے, جنہوں نے بتایا ہے کہ ہمارا مذہب جو ہے وہ پیار کا, انسیت کا, محبت کا درس دیتا ہے, آج ان کو غدار پاکستان ڈکلیئر کر دیا گیا ہے.